अस्सलाम वालेकुम। खबरें TV.net के साथ मैं हूं ज़ाहिदा। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी। नाज़रीन, इमरान हुकूमत तो चली गई, लेकिन जाते जाते मुख्तलिफ इदारों के साथ, आइन के साथ और कानून के साथ कुछ ऐसा करके गई है जो सवालात खड़े कर दिए हैं। और अगर अब बात की जाए आज पाकिस्तान के सुप्रीम इदारे कौमी असम्बली की, जहाँ पे साबिक स्पीकर असद कैसर ने वहाँ पर गैर कानूनी काम किए हैं। जाते जाते वो बहुत सारे ऐसे लोगों को भर्ती करके चले गए हैं जिनका कोई मेरिट था, ना कोई इंटरव्यू हुआ, ना कोई वैकेंसी थी, बस जिसका दिल आया उस वहाँ कौमी असम्बली में उनकी जॉब करा देंगी। क्या ये तमाम वो चीज़ें हैं आइन पे जो सवाल उठा के हैं, कानून पर जो बार बार वो बात करते हैं और मुख्तलिफ इदारों पर अभी तक सवाल उठा रहे हैं कि रात 12 बजे अदालतें क्यों खुली, या फ़लाँ ने हमारा साथ ना दिया, फ़लाँ न्यूट्रल होता तो हमारी हुकूमत ना जाती, रात फवाद चौधरी साहब ने नहीं बात कर दी कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ हमारे अगर ताल्लुकात अच्छे होते तो आज हम हुकूमत में होते। तो कई दिनों से ख़राब थे और हम ठीक करने की कोशिश करते रहे, लेकिन वो ठीक नहीं हुए। तो असद कैसर जो कौमी असम्बली के साथ करके गए हैं कि इसका कोई हिसाब किताब होगा, या बाकी इदारों के साथ जो बातचीत कर रहे हैं, बात उठा रहे हैं, तनकीद कर रहे हैं, क्या आइन और कानून इस बात की इजाज़त देता है। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर पार्लियामेंटी सहाफ़ी सिद्दीक साजिद साहब। उनसे बात करेंगे कि पार्लियामेंट में और कौमी असम्बली के साथ जो सर वो करके गए उसका क्या होगा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, सबसे पहले तो ये बताएं कि ये जो असद कैसर हैं, साबिक कौमी असम्बली के स्पीकर हैं, इन्होंने जो गैर कानूनी भर्तियाँ की हैं, जाते जाते कानून तोड़ा है, तो इस पर कोई एक्शन होगा? बहुत शुक्रिया ज़्यादा। असल में यही तो हमारे मुल्क का एक अलमिया है कि जो जिस कुर्सी पे बैठ जाता है और उसके पास थोड़ा बहुत भी इख्तियार हो तो वो फिर उस इख्तियार को ऐसे इस्तेमाल करता जैसे शुतरे बेमहार हो, या समझ लें कि मादर पिदर आज़ाद। कोई कायदा नहीं, कोई पाबंदी नहीं। और यही काम जो है वो असद कैसर ने किया कि स्पीकर के मनसब जब उनको पता चल गया कि अब वो नहीं रहेंगे या उनकी हुकूमत नहीं रहेगी, तो उन्होंने धड़ाधड़ भर्तियाँ की। और मुबैना तौर पर यह भी इतलात हैं कि इन भर्तियों के दौरान रातों तक दफ्तर को खुला रखा गया। अच्छा। लोगों से पैसे भी लिए गए। अच्छा। और जो डेली वेजेस रखे गए थे उन डेली वेजेस को मुस्तकिल कर दिया गया, परमानेंट कर दिया गया। और ये कोई 1 या 2 या 10-12 लोगों की बात नहीं मैं कर रहा जी। कमो बेश 100 बंदा रखा गया 4 से 5 दिनों के दौरान, जब ये सारा क्राइसिस जारी था। अच्छा। और ग्रेड 1 से लेकर ग्रेड 12, 13, 14, 15, 16 तक लोग रखे गए। और फिर जाते जाते वो 4-5 जो मुख्तलिफ आला अफसरान थे जो कि सारे खेल में शामिल थे, उनको प्रमोशन कर गए, फायदे भी दे गए। अच्छा, इसमें एक और जो सबसे बड़ी एक भयानक चीज़ है कि कुछ अफसरान ने असद कैसर को ब्लैकमेल किया कि हम तो भाई आपके कहने पे बंदे रख रहे हैं, तो अगर आप डीजी हैं तो उस डीजी ने अपना जो एक बंदा रखवाना है उसने वो भी रखवाया। अच्छा सर, मैं आपकी बात काट रही हूँ यहाँ पे कि खान साहब को किस बात का अंदाजा था कि कौमी असम्बली में इतना कुछ हो रहा है, मुबैना तौर पर भर्तियाँ हो रही हैं, वो बार बार करप्शन की बात करते हैं। खान साहब को तो ज्यादा अपना नहीं पता था, इनका क्या पता होना था उस वक्त, तो उनको अपना नहीं पता था। अब मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि देखिए कौमी असम्बली की है एक फाइनेंस कमेटी जी। उस फाइनेंस कमेटी की मंजूरी के साथ, उसका चेयरमैन भी स्पीकर होता है जी। उसकी मंजूरी के बगैर आप इस तरह की भर्तियां नहीं कर सकते। अगर आप करते भी हैं ना तो फिर फाइनेंस कमेटी से बाद में एक्स पोस्ट फैक्टो अप्रूवल लेनी पड़ती है। ठीक है कि बाद में अगर आपने कर ली है तो वो मामला आप उस कमेटी में ले जाएं। यहाँ पे ये भी जहमत गौरानी की गई। रात को जिस तरह ये दावा ये कहते हैं ना कि रात को 12 बजे अदालतें खोली गई, क्यों खोली गई, तो इनसे पूछे असद कैसर से कि रात को 12 बजे एस्टेब्लिशमेंट के लोग क्यों बुलाए गए, अकाउंट के लोग क्यों बुलाए गए, एडमिन के लोग क्यों बुलाए गए, किसके कहने पे नोटिफिकेशन जारी होते रहे। इनके एक अपने अजीज दोस्त रिश्तेदार हैं तारक फरीद साहब, उनको इन्होंने ग्रेड 18 से 19 दे दिया। वो डिप्टी डायरेक्टर थे, जाते जाते उसको डायरेक्टर मीडिया बना गए। इसी तरह 2-3 अफसरान ऐसे हैं जिनको इन्होंने जाते जाते ग्रेड वो जो 21 ग्रेड में थे उनको जनाब प्रमोशनें दे दी, उनको अजाफी चार्ज भी दे दिए, जिम्मेदारियां भी दे दी। वो मैं नाम बताऊंगा ना फिर खलबली बच जा रही है, लेकिन नाम जो है वो आने वाले दिनों में बकायदा वो बिल्कुल आएंगे सामने, बिल्कुल सामने आएंगे। और ज्यादा जी दूसरी बात ये देखिए, बैक डेटों में ये काम किया गया। अच्छा जहाँ हाँ, और ये सेक्रेटरी जो बैठा हुआ है ताहिर हुसैन बिल्कुल कुन्ना बन के, खामोश बन के,
یہ میں حیران ہوں, یہ تو ان کے اوپر ذمہ داری آتی یہ ہے. کانفیڈنٹ تھے کہ یہ جو عدم اعتماد ہے کامیاب ہو جائے گی, تو کہہ رہے تھے پتا تھا کامیاب ہو ہی نہیں سکتی, ہم تو جا ہی نہیں رہے کہیں, ہم یہیں پہ دیکھ لینا آپ لوگ. اگر ان کو یہ کانفیڈنٹ ہوتے زیادہ تو یہ کام کرتے, پھر تو یہ آرام سے کرتے نا. ان کو پتا تھا کہ یہ مینیجر, اور پھر اسپیکر تو خود استعفیٰ دے گیا. اور پھر آپ لیٹر نکال کے دیکھیں, 7 اپریل کے ڈیٹ ڈالی ہے 7 اپریل کی, اور اس کے اوپر جو ہے وہ پروموشنیں کی گئی افسران کی. وہی جو وہ ان کو بلیک میل کرتے رہے, وہ یہی تھا نا کہ قیصر صاحب ہم آپ کے 10 بندے رکھیں گے, 3 ہمارے بھی رکھ کے جائیں. وہ رکھے گئے ہیں. یہ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کے ساتھ کھلواڑ کیا گیا. اور یہ بھی آپ کو بتا دوں, راجہ پرویز اشرف نے اسپیکر کا عہدہ سنبھال لیا تھا, منصب سنبھال لیا تھا, اس کے باوجود ان کو بتائے بغیر سیکٹری یہ کام کرواتا رہا اسٹیبلشمنٹ ایڈمن سے. بیک ڈیٹس میں جو ہے لوگ بھرتی کیے گئے. راجہ پرویز اشرف کو پتا تھا اس بات, پتا بھی نہیں تھا کہ, اور یہ افسران پیچھے بیٹھے ہوئے بیک ڈیٹس میں یہ واردات ڈال رہے تھے. وہاں کا جو شعبہ اسٹیبلشمنٹ ہے, یہ ایڈمن ہے, یہ اکاؤنٹس والے ہیں, وہ اس سارے معاملے میں ملوث ہیں. یہ جب بھی آپ تحقیق کریں گے, میں کہتا ہوں کہ یہ پروگرام ہم بھجوائیں گے راجہ پرویز اشرف صاحب کو, اسپیکر صاحب کو, وہ اس کی انکوائری کرائیں کہ آخری دنوں میں, آخری 4 سے 5 دنوں میں راجہ پرویز اشرف صاحب, یہ اگر آپ واقعی قانون آئین اور قاعدے کے پابند ہیں تو آپ پتہ کروائیں کتنے لوگ بھرتی کیے گئے, سوابی کے کتنے تھے, کیونکہ اسد قیصر صاحب کا تعلق سوابی سے ہے. پارلیمنٹ میں زیادہ جی یہ اب چیزیں کھول کے آ رہی نا. ایک وہ یہ دیکھیے, ان کے بڑے بڑے ان کی تنخواہیں ہوتی ہیں, بڑے بڑے یہ ان کا عہدہ ہے, لیکن وہ اس عہدے کے رکھنے والے اتنے ہی چھوٹے لوگ ہوتے ہیں. کھانا نہیں ہوتا دوپہر کا کھانا, وہ بھی سرکاری خرچے سے آتا تھا. کیونکہ میرا کچھ ٹائم گزرا پارلیمنٹ میں, تو اس ٹائم پہ میں نے دیکھا کہ جتنے بھی وہاں پہ لوگ تھے, سوشل میڈیا ٹیم ہو, کیمرہ مین سے لے کے سب پٹھان تھے وہاں پہ, سب ثوابی کے لوگ تھے. جی اب آپ خود بھی اس چیز کی گواہی دے رہی ہے, تو میں کہہ رہا ہوں کہ اگر کوئی سینڈوچ بھی منگوائے ہے نا, تو وہ جیب سے نہیں منگوائے, اس کا خرچہ بھی قومی اسمبلی کے کھاتے میں ڈالا ہے. اور پھر تو جو غیر ملکی دورے کیے ہیں اسد قیصر صاحب نے, اس کا جب حساب کتاب آئے گا, وہ آپ کو یعنی کہ پورے سال کا بجٹ آپ نے 6 مہینے میں ختم کر دیا. بیرون ملک دوروں کا 6 سال کا بجٹ تھا, اس کو آپ نے 6 مہینے میں ختم کر دیا, اور مزید بجٹ کے لیے آپ چلے گئے, اور دعوے آپ کرتے رہے کہ جو ہوگی وہ میں نے کفایت شعاری کی ہے. یہ چیزیں کھل کھلا کر جو ہے وہ سامنے آئیں گی, اور میں یہ پروگرام انشاءاللہ تعالی ہم راجہ پرویز اشرف صاحب کو بھیجیں گے, اور ان سے ہم کہیں گے کہ اس چیز کی انکوائری کرائیں کہ کتنے لوگ وہاں پہ بھرتی ہوئے, کیسے رکھے گئے, فنانس کمیٹی کو کیوں نظر انداز کیا گیا, اور اس میں افسران کے عزیز و اقارب کتنے ہیں, اسد قیصر کے کہنے پہ کتنے رکھے گئے, اور بیک ڈیٹس میں کیوں رکھے گئے, اور جاتے جاتے جن لوگوں کو وہ پروموشنیں دے کر گئے ہیں یا اضافی ذمہ داریاں دے کر گئے ہیں, وہ کس کھاتے میں دے کر گئے ہیں. یہ نواز کر گئے ہیں. یہ نوازنے کا جو سلسلہ ہے یہ آج کی بات نہیں ہے. جو بھی کرسی پہ بیٹھ جاتا ہے وہ قاعدہ قانون, وہ کہتے ہیں نا, وہ اندھا بانٹے ریوڑیاں مڑ مڑ اپنے, یہ والا حساب ہوا, وہ والا حساب ہوا. تھینک یو سو مچ صدیق ساجد صاحب نے بتایا کہ کس طرح جو اسد قیصر سابق اسپیکر جو ہے کس طرح اپنے عہدے کا ناجائز استعمال کرتے رہے. یہ واقعی انہوں نے بات ٹھیک کی کہ نہ صرف اسد قیصر, جو بھی ہمارے اقتدار کی کرسی پر بیٹھ جاتا ہے وہ اپنا حق سمجھتا ہے کہ غیر ضروری اس کا استعمال کرنا, غیر ضروری لوگوں کو بھرتی کرنا, اور اپنی مرضی کے لوگوں کو بھرتی کرنا. اداروں میں اپنی مرضی کے لوگ بٹھائے ہوئے ہوتے ہیں, تو پھر کام بھی ان سے اپنی مرضی کے ہی لیے جاتے ہیں. اور واقعی اس بات کی تہ تک جانا چاہیے کہ ایسا ہوا ہے یا نہیں ہوا. راجہ پرویز اشرف جیسے قانون اور آئین کے اول نمبردار ہیں, اسپیکر آف دا ہاؤس ہیں, کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہیں, ان کو اس بات کا پتہ لگانا چاہیے کہ آخری 4-5 دن میں ایسا کیا ہوا کہ سابق اسپیکر اسد قیصر نے اتنے لوگوں کو بھرتی کیا. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.